बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तादीब अख्तर चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ। आज मैं आपको तेज से शुरू होने वाले कुछ अच्छे अशार और उनकी एक्सप्लेनेशन करूँगी। तुम दिए बादे मुखालिफ से न घबरा ए अकाब, ये तो चलती है तुझे ऊंचा उड़ाने के लिए। अल्लामा इकबाल इस शेर में ये कह रहे हैं कि जिस तरह अकाब बादे मुखालिफ की परवाह नहीं करता, तो यही बादे मुखालिफ से ऊंचा उड़ाने में मदद करती है। क्योंकि जब भी तूफानों और आंधियों में अकाब जब सारे परिंदे बैठ जाते हैं, तो ये अकाब क्या करता है कि ये उस टाइम पे ज्यादा बुलंदी पे उड़ता है, इंजॉय करता है। तो वो कहते हैं कि ये जो मुखालिफ कुव्वतें होती हैं, ये आपको तंग कर रही होती हैं, ये इसलिए नहीं होती कि ये आप इनसे घबरा जाएं, आप बैठ जाएं, बल्कि ये तो इसलिए होती हैं कि आप इन पे काबू पाते हुए और बुलंद हो जाएं। देखिए, इंसान जितनी मुश्किलात अच्छे तरीके से हैंडल करता जाएगा, उतना उसकी शख्सियत में निखार आता जाएगा। लेकिन यह है कि उसके लिए शर्त यह है कि अच्छे तरीके से हैंडल करना। सब्र इंसान में तब आता है जब इंसान मुश्किलात पे सब्र करता है, यानी कि इस्तकामत का मुजाहिरा करता है। देखें, कुछ लोगों के काम नहीं चलते, वो क्या करते हैं कि बजाय इसके कि उस काम को अच्छे तरीके से मजीद और करते जाएं, वो फील्ड चेंज कर लेते हैं। उसका नतीजा क्या निकलता है कि ना वो एक तरफ के होते हैं, ना दूसरी तरफ के। लेकिन कुछ लोग उसी में इस्तकामत से अच्छा उसको इम्प्रूव करते जाते हैं, अच्छे तरीके से। तरीका गलत नहीं होना चाहिए, अच्छे तरीके से जैसे जैसे आप इम्प्रूवमेंट करते जाएंगे, आपकी शख्सियत में स्ट्रॉन्गपन आता जाएगा, इंसान की शख्सियत बनती जाएगी और इंसान में निखार आता जाएगा, उसको मुश्किलात हल करने के तरीके आते जाएंगे। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि इंसान परेशान ना हो, अपने मुखालिफ प्रॉब्लम्स को देख के वो हिम्मत ना हारे। हिम्मत ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह भी यही कहते हैं ना कि मायूस मत होना। अल्लाह मियाँ ये बार-बार कहते हैं सब्र करो, इस्तकामत का मुज़ाहरा करो। इस्तकामत क्या होती है कि तुम अच्छे तरीके से अपने काम को आगे बढ़ाओ। ये नहीं है कि आज नहीं चल रही मेरा कोई काम, तो इसको तो छोड़ ही देना चाहिए, इसका मतलब ये हुआ कि इसमें ऐसे हो गया। नहीं, अगर आप गलत काम नहीं कर रहे, अच्छा काम कर रहे हैं, तो ठीक है, आगे लेके चलते जाएँ। एक दिन आएगा, ज़रूर वो काम आपको कई गुना फ़ायदा दे देगा। तो ये जो मुखालिफत होती है, ये हर फील्ड में होती है। देखें, इंसान ज्यों-ज्यों आगे बढ़ता जाता है, वो इंसान ज्यों-ज्यों बुलंदी पे जाता है, वहाँ भी मुश्किलात ज़्यादा होती हैं, मुश्किल से एक-एक कदम आगे बढ़ता है। तो ज्यों-ज्यों बुलंदी की तरफ इंसान चलता है, तो क्या होता है, मुश्किल कदम होता है। लेकिन वो जब बढ़ता जाता है, तो मुश्किलात से गुज़र के, अपने आप पे काबू पा के, सब्र का मुज़ाहरा करते हुए, अल्लाह पे भरोसा करते हुए, इस्तिक़ामत का मुज़ाहरा करते हुए, ज्यों-ज्यों उन मुश्किलात पे काबू पाता है, हिम्मत करके एक-एक कदम उठाता है, तो क्या होता है कि वो आगे बुलंद होता जाता है। लेकिन उसका तरीका क्या है कि अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक ही आगे बढ़ा जाए। तो इंसान को घबराना नहीं चाहिए, मुश्किलात तो हर जगह आती हैं, हर फील्ड में आती है, कोई छोटे से छोटा काम होगा, उसमें भी मुश्किल आएगी। तो देखें, बुलंदी पे चढ़ना बहुत मुश्किल होता है और उतरना कितना आसान होता है। एक पत्थर को आराम से फेंको, कितनी जल्दी पहुँच जाएगा नीचे। बुलंदी से गिरना बहुत आसान होता है, लेकिन चढ़ना बहुत मुश्किल होता है। तो मुश्किलात हमेशा बुलंद कामों में आती हैं। ज्यों-ज्यों आप तरक्की करते जाएँगे, आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात बढ़ती जाएँगी। ये कोई हो ही नहीं सकता कि जितनी तरक्की होती जाए, उतनी मुश्किलात कम होती जाएँ। मुश्किलात बढ़ती ही जाएँगी। लेकिन इंसान में उसकी शख्सियत में ठहराव, उसका सब्र, अल्लाह ताला पे भरोसा, ये सारी चीज़ें जो हैं उसको निकाल लेती हैं परेशानियों से, मुश्किलात से। शायर भी कहता है, परेशानियों से भागना आसान होता है, हर मुश्किल वक्त जिंदगी में एक इम्तिहान होता है। हिम्मत हारने वाले को कुछ नहीं मिलता जिंदगी में, मुश्किलों से लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। तो इंसान को अपनी मंजिल पे नजर रखनी चाहिए। इसी तरह का एक शेर है, पहली सीढ़ी पर कदम रख, आखिरी पर रख नजर, मंजिलों की जुस्तजू में रायगा एक पल न हो। कि अपनी आगे बढ़ते जाएं। दूसरा शेर है, तीर खा के देखा जो कमी गाह की तरफ, अपने ही दोस्तों से मुलाकात हो गई।
کہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ شاید وہ اس کے دوست بہت اچھے ہیں، اس کے ساتھ سارا کچھ بہت اچھا چل رہا ہے، لیکن بعض اوقات جب انسان ایسا زخم کھاتا ہے جو اس کو دغا ملتا ہے اور ایسی شکست ملتی ہے، تو ضروری نہیں ہوتا کہ شکست ہمیشہ دشمن دے، بعض اوقات شکست کوئی اپنا بھی دے رہا ہوتا ہے۔ تو وہ شاعر یہی کہہ رہا ہے کہ تیر کھا کے دیکھا جو کمی گاہ کی طرف، اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی کہ جب میری نظر اس جگہ پہ پڑی جہاں سے وہ تیر چلا تو دیکھا کہ میرے تو اپنے ہی دوست نکل آئے، کہ میں تو یہ سمجھتا تھا کہ یہ میرے پرخلوص ساتھی ہیں، میرے مددگار ہیں، لیکن جب میں نے ان پہ نظر کی تو دیکھا کہ وہ تو میرے ساتھی نہیں تھے، وہ بلکہ دشمن کی صف میں تھے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ جب دشمن سامنے والی صف میں نظر نہ آئے تو کہیں اپنی صف پہ نظر ڈال لو، کہیں ضرور وہ آپ کے ارد گرد بیٹھا ہوگا۔ تو بعض اوقات دشمن ہمیشہ سامنے نہیں ہوتا، دشمن ہمیشہ دشمن کی صف میں گھس کے وار نہیں کر رہا ہوتا، دشمن ہمیشہ آپ کے اپنے صف میں کھڑا ہو کے وار کر رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح ایک شاعر کہتا ہے، ایک پتھر ادھر آیا ہے تو اس سوچ میں ہوں، میری اس شہر میں کس کس سے شناسائی ہے، کہ مجھے تو ایک پتھر آ کے لگا تو میں یہ سوچ رہا ہوں کہ مجھے کون کون جانتا ہے۔ یہ ویسے تو نہیں دیکھیں، ایک انسان الٹیمیٹلی کوئی نہ کوئی آپ کو جب خرابی کر رہا ہے تو وہ کوئی یقیناً جان پہچان والا ہی ہوگا جو خرابی کر رہا ہوگا، انجانے بندے کو کیا پتا کہ کہاں سے خرابی کروں میں اٹھ کے۔ تو تھرڈ ہے، تم تو کہتے تھے کہ سب قیدی رہائی پا گئے، پھر پسے دیوار زنداں رات بھر روتا کون ہے۔ اس میں شاعر یہ کہہ رہا ہے کہ تم نے تو ہمیشہ کہا کہ سب کچھ اچھا ہو رہا ہے، جیسے کہ اگر تم کہہ رہے ہو کہ سارے قیدی کوئی، یعنی کہ یہاں سے مجھے رونے کی دیوار پسے دیوار زندہ، یعنی کہ قید خانے سے مجھے رونے کی آواز آتی ہے رات بھر، تو تم تو کہتے ہو کہ قیدی کوئی نہیں ہے، جب قیدی رہا کر دی ہیں تم نے تو یہ رو کون رہا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جب تم کہہ رہے ہو کہ ہر طرح سے حالات ٹھیک ہیں تو یہ حالات جو اتنے کشیدہ نظر آ رہے ہیں، یہ اتنی خرابیاں نظر آ رہی ہیں، تم تو کہہ رہے ہو سب کچھ ٹھیک ہے، تو یہ پھر اگر جب تم سب کچھ ٹھیک ہے تو یہ خرابیاں کہاں سے اتنی آگے پروان چڑھ رہی ہیں، کہیں تو خرابی ہے نا۔ تم تو کہہ رہے ہو سب ٹھیک ہے سب ٹھیک ہے، لیکن سب ٹھیک کہیں بھی نہیں ہے، ہر طرف خرابی خرابی نظر آ رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں خرابی چل رہی ہے۔ تمہیں یہ غلط فہمی ہے کہ ہر طرف ٹھیک ہو رہا ہے اور تم دوسروں کو غلط بھروسے پہ رکھ رہے ہو کہ اس طرح کا ایک شعر بھی ہے کہ سب ٹھیک ہے کہہ رہا ہے مالی آج بھی، کہ چمن جو ہے وہ جل چکا ہے، سارا کچھ خرابی ہو رہی ہے، لیکن مالی بیٹھا کیا کہہ رہا ہے، نہیں نہیں سب کچھ ٹھیک ہو جا رہا ہے، کہ جو انسان یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ سب کچھ ٹھیک ہے تو سب کچھ ٹھیک نظر بھی تو آنا چاہیے نا، ہر طرف خرابی کیوں نظر آ رہی ہے۔ تو یہ شاعر اس میں کہہ رہا ہے کہ ہر طرف جو ہے مجھے تو خرابی نظر آ رہی ہے، جبکہ تم کہہ رہے ہو کہ سارا کچھ ٹھیک چل رہا ہے، تو اسی طرح تم کہہ رہے ہو کہ قیدی کوئی نہیں ہے، جبکہ مجھے رات بھر جو ہے کسی کے رونے کی آواز آتی ہے قیدیوں کے۔ تم تو کہتے تھے کہ سب قیدی رہائی پا گئے، پھر پسے دیوار زندہ رات بھر روتا کون ہے، کہ تم تو کہتے ہو کہ سب کچھ ٹھیک چل رہا ہے، تو یہ اتنے شکوے شکایات لوگوں کے کیسے آ گئے ہیں۔ اللہ آپ کو بہت خوشیاں اور کامیابیاں دے، شکریہ۔